बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, बरकतों और रहमतों वाला माह मुबारक रमज़ान न सिर्फ इबादतों का महीना है बल्कि मुसलमानों को उनकी ज़िंदगी का करीना भी सिखाता है, जिससे हर चीज़ मुतवाज़न रहती है, जैसे दिन भर की रूटीन और सेहत वगैरह। रमज़ान में लगभग हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि वो रोज़ा रखे, चाहे वो बीमारी का ही शिकार क्यों ना हो। और इनमें शुगर के मरीज सरे फहरिस्त होते हैं, क्योंकि ये मेटाबॉलिक मर्ज होता है। लिहाजा इसके शिकार अफराद में खाने और पीने के औकात में तब्दीली से पेचीदगियों का खतरा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, जबकि डिहाइड्रेशन और ब्लड शुगर में कमी समेत कई खतरात भी बढ़ जाते हैं। इस मर्ज के दौरान जिस्म की इंसुलिन बनाने की सलाहियत मुतासिर होती है। ये हार्मोन ब्लड ग्लूकोज लेवल को सेहतमंद सतह पर रखने के लिए इंतहाई जरूरी होता है। क्योंकि रोजे की हालत में इंसान घंटों तक कुछ खा पी नहीं सकता, तो इसलिए शुगर के मरीजों को काफी एहतियात की जरूरत होती है, खसूसन ऐसे अफराद जो इंसुलिन का इस्तेमाल करते हों या मखसूस अद्वियात खाते हों। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जिनका शुगर लेवल ज्यादा हो या इंसुलिन के आदी लोगों को रोजे रखने चाहिए या नहीं, और अगर शुगर के मरीज रोजे रखें तो किस तरह रखें ताकि उन्हें फायदा हो ना कि नुकसान। तो आगे बढ़ने से कल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि अगर कोई फर्द किसी बीमारी में मुब्तला हो तो उसे रोजा छोड़ने की इजाजत है, यानी कोई भी खतरनाक या जानलेवा बीमारी। अगर रोजा रखने से किसी नए मर्ज के पैदा हो जाने या मौजूदा मर्ज के बढ़ जाने का खौफ हो तो इस सूरत में रोजा नहीं रखना चाहिए। इसी तरह अगर ये गुमान हो कि रोजा रखने से मर्ज ठीक होने में देर लग जाएगी तो भी रोजा नहीं रखना चाहिए, क्योंकि बसा औकात मर्ज की ज्यादती और रूबा सेहत होने में देर होना हलाकत का बाइस बन जाता है। इसलिए ऐसे हालात में रोजे से इज्तनाब जरूरी है। जबकि पाकिस्तान और बैनुल अक़वामी माहिरीन सेहत ने कहा है कि रमजान के महीने में मुसलसल रोजे रखने से वजन में कमी लाकर न सिर्फ शुगर, ब्लड प्रेशर और दिल के अमराज पर काबू पाया जा सकता है, बल्कि मुसलसल रोजे रखने से ज़हनी हालत भी बेहतर होती है और मुख्तलिफ अक़साम के कैंसर से बचाव भी मुमकिन है। खासकर शुगर के मरीजों को रमजान का महीना शुरू होने से कबल अपने मालिजीन से मशवरा करना चाहिए, ताकि उनकी दवाओं और इंसुलिन की डोज में रमजान के लिहाज से मुताबिकत लाई जा सके। जबकि इन्हीं माहिरीन ग़िज़ाइयत से मशवरा करके ऐसी ग़िज़ाएं इस्तेमाल करनी चाहिए जिसके नतीजे में वो बगैर किसी दुश्वारी के रोजे रख सकें और रमजान के इख्तिताम पर उनका वजन भी कम हो सके और दूसरे भी कई अमराज से खलासी पा सकें, क्योंकि डॉक्टर ही ज्यादा बेहतर बता सकेगा कि इतने तवील वक्त तक फाके से शुगर के मरीज को किसी किस्म के खतरे का सामना तो नहीं होगा, जबकि कम खतरे वाले मरीज बआसानी रोजा रख सकते हैं। सऊदी माहिर अमराज शुगर प्रोफेसर डॉक्टर खालिद तैयब का कहना है कि दुनिया भर में हर साल शुगर में मुब्तला करोड़ों मुसलमान रोजे रखते हैं, और इनमें से कई रोजों के रूहानी और जिस्मानी फवाइद से फैयाब भी होते हैं, जबकि कुछ लोग अपनी लाइल्मी के बाइस बीमारी में इजाफे का बाइस भी बनते हैं। इसलिए रमजान का महीना शुरू होने से चंद हफ्ते कबल ही शुगर के मरीजों को तैयारी शुरू कर देनी चाहिए और माहिरीन सेहत के मशवरे से अपनी दवाओं और ग़िज़ा में तब्दीली लाना शुरू कर देनी चाहिए। रमजान शुरू होने से कबल रोजों की तैयारी से शुगर के मरीज किसी मुश्किल का शिकार नहीं होते और निहायत आसानी से 30 दिन के रोजे मुकम्मल करते हैं और माह मुकद्दस के रूहानी और जिस्मानी फवाइद से फैयाब होते हैं। इसी तरह प्रोफेसर डॉक्टर याकूब हमदानी ने अपनी और बैनुल अक़वामी तहकीक का हवाला देते हुए बताया है कि मुसलसल 30 दिन के रोजे रखने से वजन में काफी हद तक कमी लाई जा सकती है, जिसके नतीजे में न सिर्फ शुगर का कंट्रोल बेहतर होता है बल्कि कोलेस्ट्रोल और ब्लड प्रेशर में भी कमी लाकर दिल की बीमारियों से बचा जा सकता है। रमजान के रोजे दिमागी सेहत के लिए इंतहाई मुफीद हैं और माहिरीन नफ्सियात का कहना है कि रोजे डिप्रेशन, घबराहट और ज़हनी दबाव कम करने में इंतहाई मावन साबित होते हैं। उनका मजीद कहना था कि इन तमाम फवाइद को हासिल करने के लिए तमाम मरीजों को अपने मालिजीन की हिदायत को मद्देनजर रखना चाहिए। यहाँ पर आपको एक सवाल का जवाब भी देते चलें। एक भाई ने पूछा है कि रोजे के दौरान अगर शुगर की ज्यादती की वजह से तबीयत खराब हो जाए तो इंसुलिन लगा सकते हैं या नहीं। तो इसका जवाब अर्ज है कि कुछ उलमा के नजदीक इंसुलिन लगाने से रोजा नहीं टूटता, लिहाजा अगर आप रोजे में इंसुलिन लगाएं और शुगर कंट्रोल में रहे तो रोजा रखें। लेकिन अगर सिर्फ इंसुलिन लगाने से शुगर कंट्रोल नहीं रहती बल्कि कुछ खाना भी जरूरी हो तो आप किसी माहिर
اور دیندار ڈاکٹر کے مشورے کے بعد روزہ چھوڑ سکتے ہیں۔ اور کچھ علماء کے نزدیک روزے کے دوران جو چیز بطور دوا یا غذا جسم میں داخل کی جائے اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ انسولین بھی چونکہ ایک دوا ہے جو جسم کے کئی نظاموں پر اثر انداز ہوتی ہے، اس لیے روزے میں انسولین لینا جائز نہیں۔ اس صورتحال کے لیے اپنے کسی قریبی دارالفتاء سے رجوع کریں۔ اور دوسری صورت یہ ہے کہ اپنے طبی معالج سے مشورہ کر کے مقدار کا تعین کر لیں اور کوشش کریں کہ سحری اور افطاری میں انسولین لگا لیں تاکہ روزہ بآسانی مکمل کیا جا سکے۔ یہاں یہ بات بھی سمجھ لیں کہ جن مریضوں کو دن میں بہت زیادہ انجیکشن کی ضرورت ہو، دن میں 3-4 مرتبہ انسولین کی خوراک لینی پڑتی ہو، یا وہ انسولین پمپ پر انحصار کرتے ہوں، یا ان کی شوگر کی سطح اچانک کم یا اچانک بلند ہو جاتی ہو، ایسے تمام مریضوں کو روزے نہیں رکھنا چاہیے۔ اور اگر روزے کی حالت میں شوگر کے مریض کی طبیعت زیادہ خراب ہونے لگے تو اس کے لیے روزہ توڑنے کی گنجائش ہوگی اور اس کی قضا اس پر لازم ہوگی۔ اگر مرض دائمی ہو جس میں روزہ رکھنے کی بالکل استطاعت نہ ہو، یعنی سردی کے ایام میں بھی روزہ رکھنے کی بھی طاقت نہ ہو، اور ماہر ڈاکٹر کی رائے ہو کہ اب تدم حیات صحت کی امید نہیں ہے، تو ایسی صورت میں ہر روزے کے بدلے صدقہ فطر کے برابر فدیہ ادا کر دینا چاہیے، جس کی مقدار 2.25 کلو گندم یا اس کا آٹا یا اس کی قیمت کے برابر ہے۔ البتہ اگر بعد میں مرض جاتا رہا یا اس میں کمی ہو گئی اور دوبارہ روزے رکھنے کی قوت پیدا ہو گئی تو جتنے روزے چھوڑے ہوں گے ان کی قضا کرنا لازم ہوگا اور فدیہ میں دی گئی رقم صدقہ شمار ہوگی۔ پاکستان کے معروف ماہر امراض شوگر ڈاکٹر زاہد میاں نے بتایا ہے کہ شوگر کے مرض میں مبتلا ایسے لوگ جو کہ انسولین استعمال کرتے ہیں وہ بھی روزے رکھ سکتے ہیں، لیکن انہیں یہ چاہیے کہ اگر روزے کے دوران ان کی شوگر انتہائی کم یا زیادہ ہو جائے تو وہ روزہ توڑ دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ انسانوں سے فرماتا ہے کہ اپنی جانوں کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ شریعت کی روح سے ایسی بیماری جس سے جان جانے یا مرض کے بڑھنے یا دیر سے تندرست ہونے کا اندیشہ ہو تو اس صورت میں روزہ توڑ دینا لازم ہے، جبکہ تندرست ہونے کی صورت میں یعنی تندرست ہونے کے بعد روزہ کی قضا واجب ہوگی۔ ماہرین کے مطابق شوگر کے شکار افراد کا شوگر لیول اگر 70 سے نیچے آ جائے تو انہیں روزہ توڑ دینا چاہیے۔ شوگر لیول میں اضافے کے مقابلے میں کمی زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ جن لوگوں کا شوگر لیول 70 سے نیچے گر جائے انہیں فوری طور پر روزہ توڑ دینا چاہیے۔ اسی طرح جن کی گلوکوز ریڈنگ 300 سے تجاوز کر جائے وہ بھی روزہ توڑ کر بہت زیادہ پانی استعمال کریں اور ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ڈاکٹرز کو یہ بات مریض کو سمجھانی چاہیے اور مریضوں کو بھی سمجھنی چاہیے کہ شوگر کم ہونے سے سب سے زیادہ اموات یا بیماریاں روزے کے اختتامی گھنٹوں میں ہوتی ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں اب روزہ ختم ہونے ہی والا ہے، افطار کا وقت قریب ہے۔ روزہ توڑنے کی بجائے لوگ چاہتے ہیں کہ روزے کو جاری رکھا جائے۔ اگر شوگر کم ہو اور اس کے باوجود یہ سوچ کر روزے کو برقرار رکھا جائے کہ صرف آدھا گھنٹہ یا 1-2 گھنٹے رہ گئے ہیں، کسی طرح روزہ پورا ہو جائے گا، تو یہ سوچ صحت اور زندگی کے لیے بہت خطرناک ہو سکتی ہے۔ اس لیے مریضوں کو واضح طور پر پتہ ہونا چاہیے کہ اگر شوگر کی سطح کم ہونا شروع ہو جائے، چاہے افطار میں آدھا گھنٹہ ہی کیوں نہ رہ گیا ہو، مریض کی حالت زیادہ خراب ہو تو روزہ توڑ دینا بہتر ہے، کیونکہ گلوکوز کم ہونے کے نتیجے میں بے ہوشی طاری ہو سکتی ہے اور زندگی کے لیے خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شوگر کے شکار افراد روزہ رکھنے کی صورت میں پورے مہینے اپنے شوگر لیول کو مسلسل مانیٹر کرتے رہیں، بلکہ ماہرین نے اس بات پر بہت زور دیا ہے کہ روزے کے دوران روزانہ 2 مرتبہ اپنے بلڈ شوگر کی سطح کو مانیٹر کرتے رہیں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے۔ بعض لوگوں میں یہ خیال پایا جاتا ہے کہ روزے کے دوران شوگر چیک نہیں کر سکتے، اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ ایک غلط فہمی ہے، اس کو دور کر لینا چاہیے۔ شوگر چاہے بلڈ سٹک کے ذریعے چیک کی جائے یا لیب میں جا کر، کسی حالت میں روزہ نہیں ٹوٹتا۔ ایک یا کئی مرتبہ بھی شوگر چیک کی جا سکتی ہے۔ بلڈ شوگر چیک کرنے سے وضو تو ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اس سے خون کا اخراج ہوتا ہے، لیکن روزہ نہیں ٹوٹتا۔ تو پیارے دوستوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو سے بہت سی مفید معلومات ملی ہوں گی، تو اس ویڈیو کو لائک کر کے صدقہ جاریہ کی نیت سے فیس بک اور واٹس ایپ پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ۔